बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मैं आपको सबसे पहले लाहौर से एक मंजर दिखाना चाहता हूँ, फिर मैं इमरान खान की एक ऐसी बात आपको सुनाना चाहता हूँ जो इमरान खान ने बता दिया है कि अब उनको मारने का जो प्लान है उसको एग्जीक्यूट किया जाएगा। अगले चंद घंटों के अंदर आपको ज़मान पार्क में ऑपरेशन होता हुआ दिखाई देगा। और ये मैंने आपको वहाँ पे बताया था कि रमज़ान से पहले कार्रवाई होगी और तहरीक इंसाफ अलर्ट थी। मैं आपको ये विजुअल्स दिखाना चाहता हूँ। ये ठंडी सड़क के हैं, यानी जो आप यूँ समझिए कि उसकी मुल्हिका साइड है और आपको इसके अंदर ये जो पुलिस की गाड़ियाँ हैं ये नज़र आ रही हैं। ये एचईसन की बैक साइड है, जो पीछे से दरवाज़ा जाता है। आपको नज़र आ रहा है कि जो पुलिस की गाड़ियां हैं वो यहाँ पे पहुंचना शुरू हो गई हैं। आपसे थोड़ी देर पहले खान साहब ने बताया है कि उनको बाकायदा मारने का प्लान है, और मारने का प्लान वैसे जैसे मुर्तज़ा भुट्टो को मारा गया था जो बेनज़ीर के भाई थे, उनको उनके घर के सामने एक जाली किस्म का पुलिस मुकाबला तरतीब दिया गया था, जिसमें उन्होंने कहा जैसे वो पुलिस को एक लिहाज से मजामत करें। इमरान खान ने आज बताया है कि 2 आईजीज़, ये उनका इल्ज़ाम है कि जिसमें आईजी पंजाब और आईजी इस्लामाबाद ने एक स्क्वाड तैयार किए हैं। वो स्क्वाड लोगों में आएंगे और पुलिस ऑपरेशन करेगी, यहाँ से वो लोग मजामत करेंगे। और उन्होंने पंजाब पुलिस को मुखातिब करके कहा है कि आपके 5 लोगों को मारा जाएगा और तासुर ये दिया जाएगा कि तहरीक इंसाफ के लोगों ने पुलिस 5 वालों को मार दिया है, और उसके बाद पुलिस आएगी और यहाँ पे एक ऑपरेशन करेगी। जारी बात है मॉडल टाउन की तर्ज के ऊपर खून खराबा होगा। इमरान खान ने अपने लोगों को कहा है कि अगर मुझे गिरफ्तार करने के लिए आए तो आपने मज़ाहमत नहीं करनी, आपने तसादुम नहीं करना। उनके पास अगर कोई वारंट है, कुछ भी ऐसा है, तो आप उनको अंदर आने दें ताकि ये मसला जो है वो उस तरह से ना बने। मैं आपको बाकी तफसीलात भी दूंगा कि हो सकता है ये ऑपरेशन आज हो सकता है ये ऑपरेशन कल हो, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस बारे में ये बता दिया है। चूँकि जलसा भी है और जलसा ये 25 की शाम को होगा और 26 को खान साहब रात 12 बजे के बाद खिताब करेंगे। तो इमरान खान ने कहा ये जलसा रेफरेंडम के तौर के ऊपर होगा। तो ये जो उन्होंने कहा कि पंजाब पुलिस के 5 लोगों को मार के जिस तरह का खेल है वो कैसे खेला जाएगा, मैं ज़रा खान साहब की ज़बानी आपको सुनाना चाहता हूँ। मैंने अपनी सारी मेरी टीम को मैंने बताया हुआ था कि होने वाला है। आज सारी उसकी एविडेंस खत्म कर रहे हैं। इन्होंने प्लान क्या बनाया, ज़मान पार्क के बाहर या आज या कल ऑपरेशन का प्लान है। और वो क्या ऑपरेशन है मैं पुलिस वालों को बता रहा हूं। इन्होंने 2 स्क्वाड्स बनाई हैं, उधर इस्लामाबाद से उसने चूज किए आईजी ने, और इधर से इसने मुंतखब किए जो पंजाब का आईजी है। इन्होंने 2 स्क्वाड्स बनाई हैं। वो क्या करेंगे, वो हमारे लोगों के अंदर यहां आ जाएंगे और इधर से गोली चला के 4-5 पुलिस वाले मारने हैं इन्होंने। हमारे खड़े होके हमारे लोगों के अंदर ये जो लोग भेजेंगे, क्योंकि यहां तो बड़े लोग होते हैं, उनके अंदर रह के इन्होंने 4-5 पुलिस वालों को कत्ल करना है और उसके बाद वहां से अटैक आना है। उन्होंने गोलियां चलानी है, हमारे लोगों को यहां मारेंगे, मॉडल टाउन टाइप कत्ल करेंगे और फिर करते करते मेरे घर आके वो फिर मुर्तजा भुट्टो टाइप स्टाइल मुझे कत्ल करेंगे। ये प्लान बना हुआ है, या आज इन्होंने करना है और या कल करना है। मैं ये सबको आज बताना चाहता हूं। मैं पंजाब पुलिस को बताना चाहता हूं कि आपके 5 लोग ये कत्ल करेंगे, सिर्फ और सिर्फ बहाना मार के यहां अटैक करने का। मैं आज अपने सारे कारकुनों को, जो मैं आपको पहले कहता रहा हूं, मैं आज फिर आपको कह रहा हूं, हमने कभी किसी किस्म के तसादम में नहीं हिस्सा लेना। ये जो मर्जी करें, हमने कुछ नहीं करना। हमने इस बार अगर इन्होंने जिस तरह वहां, मैं इसलिए आपको बताया, वो पत्थर मारा ऊपर से पुलिस वाला तसादम करने के लिए, इश्तियाल देने के लिए। इस बारी अगर ये आपको कोशिश करेंगे इश्तियाल देने के लिए, तो आपने किसी किस्म का रिएक्शन नहीं देना और आपने वो पुलिस को कहना है कि आप आए और जो मर्जी, अगर वो कोई उन्होंने मेरे से कोई बात करनी है, क्योंकि मेरे पास तो अब और कोई केस नहीं, मुझे तो सब में बेल मिल चुकी है, तो जो भी आपका है। तो इमरान खान ने अपने कारकुनों को रोक दिया है कि आपने किसी किस्म का कोई रद्द-ए-अमल नहीं देना। 2 खबरें खान साहब से जुड़ी हुई और हैं। उससे पहले एक और खबर देना चाहता हूँ। आप जानते हैं कि आज जॉइंट सेशन है और उस जॉइंट सेशन से पहले पहले वफाकी काबीना का इजलास अब से थोड़ी देर बाद हो रहा होगा, या जब आप वीडियो देख रहे हो तो शायद ये इजलास हो रहा हो। एक गैर मामूली किस्म का स्पेशल इजलास आज बुलाया गया है और अब उसके हवाले से तवक्को यही है
کہ کچھ منظوریاں وفاقی کابینہ سے پہلے لی جائیں گی, پھر ان کو قومی اسمبلی کے اجلاس کے اندر پیش کیا جائے گا, جس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ بہت بڑا ہونے جا رہا ہے. جہاں تک عمران خان کی بات ہے تو ممنوعہ فنڈنگ کیس جس میں ایف آئی اے نے عمران خان کی جو ضمانت ہے اس کو چیلنج کر رکھا تھا, اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے اب سے تھوڑی دیر پہلے ایف آئی اے کی درخواست کو مسترد کر دیا ہے, اور عمران خان کی جو ضمانت منسوخی کے حوالے سے ان کا موقف تھا وہ اب بات نہیں بنی. دوسری جانب لاہور ہائی کورٹ نے یہ پوچھا ہوا تھا کہ آپ ہمیں تفصیلات بتائیں کہ عمران خان کے خلاف اس وقت کیسز کتنے ہیں, تو اس کی تفصیلات آ گئی ہیں. فواد چودھری صاحب کہتے ہیں ہم تو سمجھتے تھے کہ 100 مقدمات ہیں, لیکن یہ تو 100 سے زائد ہیں. صرف عمران خان کی بات کریں تو عمران خان کے خلاف پنجاب میں درج مقدمات کی تعداد 84 ہے, اور اسلام آباد میں جو تعداد ہے وہ 43 ہے, جس کا مطلب یہ ہے کہ 127 مقدمات پنجاب اور اسلام آباد میں صرف اور صرف عمران خان کے خلاف ہیں. اور کل پنجاب میں 56 تھے, یعنی 56 سے وہ چند گھنٹوں کے اندر 84 ہو گئے, اور اسلام آباد میں کل 33 تھے, 10 مزید درج کر کے 43 ہے, یعنی گھنٹوں کے اندر عمران خان کے خلاف مقدمات جو ہیں وہ درج ہو رہے ہیں. ابھی اس کے اندر وہ مقدمات شامل نہیں ہیں جو بلوچستان کے اندر شامل کیے گئے ہیں یا باقی چیزیں ہیں. اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ کتنی تیزی کے ساتھ ہمارا سسٹم جو ہے وہ عمران خان کے حوالے سے ایکٹ کر رہا ہے, اور عمران خان بتا بھی رہے ہیں کہ ان کو کیا کیا گیا ہے, ان کے ساتھ کیا ہے. اور دوسری جانب ذرا اندازہ لگائیے کہ پیراگون ریفرنس تھا خواجہ برادران کے خلاف جو خواجہ سعد رفیق ہے اور خواجہ سلمان رفیق, تو اب نیب نے, قومی احتساب بیورو نے یہ کہا ہے کہ وہ مزید کارروائی نہیں کریں گے اس کے خلاف, اور اس سلسلے میں بتایا گیا ہے کہ انہوں نے رپورٹ احتساب عدالت میں پیش کر دی ہے, اور بتایا ہے کہ جی وعدہ معاف گواہ کیسر امین بٹ دوران اجرا منحرف ہو چکا ہے اور الزامات ثابت نہیں ہو سکے, اس لیے اب ہم مزید کارروائی نہیں چاہتے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ مزید کارروائیاں ہم نے صرف اور صرف عمران خان کے خلاف کرنی ہے, اور فی الحال سسٹم کا جو ٹارگٹ ہے وہ عمران خان ہے, تو اس لیے باقی چیزیں ہم چھوڑ دیتے ہیں. اگلے چند گھنٹے بہت اہم ہیں, میں کوشش کروں گا آپ کو زمان پاک سے اپڈیٹس جا کے دیں, کیونکہ میں زمان پاک آلریڈی موجود تھا, میری واپسی وہاں سے ہوئی, لیکن اب جلسہ ہے 25 کو, یعنی 25 اور 26 والا جلسہ, اس کو ناکام بنانے کے لیے کسی بھی حد تک یہ لوگ جائیں گے. اور مریم نواز کے حوالے سے خبر آپ کو دے دیتا ہوں. حلقہ پی پی 149 میں مریم نواز کے جو کاغذات نامزدگی ہیں وہ چیلنج کر دیے گئے ہیں, اور تحریک انصاف کے امیدوار حافظ ذیشان رشید نے ان کے اوپر اعتراضات اٹھایا ہے, اور یہ بتایا ہے کہ ایک تو مریم نواز عدالت سے سزا یافتہ ہیں, دوسرا مریم نواز کے کاغذات نامزدگی پر تصدیق کنندہ کے نام موجود نہیں ہے, مریم نواز کے گوشوارے کے صفحے پر بھی دستخط موجود نہیں ہے, کاغذات نامزدگی پر دستخط شناختی کارڈ والے دستخط سے بالکل مختلف ہیں, یعنی وہ مریم بی بی نے مبینہ طور پہ دستخط نہیں کیے, تو یہ بات ہے. لیکن اب میں آپ کو ایک اور بات بتانا چاہتا ہوں کہ کل 23 مارچ ہے, اور 23 مارچ پاکستان میں بڑے جوش و جذبے کے ساتھ منایا جاتا ہے, لیکن لگ رہا ہے کہ 23 مارچ اس بار عمران خان کے خلاف منایا جائے گا. ہم عام طور پہ بڑی پریڈ کرتے تھے, چلیں کووڈ میں تو سمجھ آ گئی, ہم نے اس پریڈ کو محدود کیا, لیکن فی الحال ہم اس کو محدود کیوں کر رہے ہیں اس کی سمجھ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. چونکہ معاشی طور پہ پاکستان اس پوزیشن کے اوپر پہنچ گیا ہے جہاں پہ اب چیزیں افورڈ کرنا ہمارے بس کی بات نہیں رہی. تو ایکسپریس نیوز کی خبر ہے جی, مسلح افواج کی روایتی پریڈ محدود پیمانے پر کروانے کا فیصلہ. اسلام آباد میں جو بتایا گیا پریڈ شکر پڑیاں کی بجائے ایوان صدر میں ہوگی. پریڈ میں محدود پیمانے پر جو ہے وہ مہمانوں کو مدعو کیا گیا ہے, جس کا مطلب یہ ہے کہ اب ہم افورڈ بیسیکلی اس وقت جو کفایت چاری کی ایک وجہ بتائی گئی ہے, آسٹیرٹی موومنٹ جو ہے اس کی وجہ سے یہ سارا کچھ کیا جا رہا ہے. عمران خان یہ بات بہت عرصے سے کہہ رہے تھے کہ جناب یہ چیزیں نہ کریں, اور آپ جانتے ہیں کل انہوں نے اعلان کیا تھا کہ جناب ہم وہ لوگوں کو ریلیف دیں گے. پھر آئی ایم ایف نے جب ذرا چابی کی ہے, یہ اب سے تھوڑی دیر پہلے مفتاح اسماعیل کہہ رہے تھے کہ ہم نے آئی ایم ایف کو یہ کہا تھا کہ ہم غلط بیانی نہیں کریں گے, لیکن یہ جب صاحب واپس آئے ساگ ڈار صاحب تو انہوں نے اس معاہدے کے اوپر عمل نہیں کیا, جس وجہ سے پاکستان کو فی الحال مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. لیکن اس کے باوجود ہم نے کارروائی عمران خان کے خلاف بھی کرنی ہے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.